لا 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 نحتاج المال. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? सब ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज हम अपनी नेक्स्ट एपिसोड कर रहे हैं। आई थिंक एपिसोड 8 तो कर दी थी, 9 है हमारी शायद। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह चलें, अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं। रब्बि शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बक व हुब्ब मन युहिब्बुक व अमलन लज़ी युबल्लिगुनी हुब्बक रब्बि ज़िदनी इल्मा। चले, आज जो हम करेंगे, हमने पिछली एपिसोड में बताया था प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बर्थ बताई थी, और उसके बाद कि वो ऑर्फन हो गए थे। उनके दादा की डेथ के बाद उनको उनके चचा की उसमें दे दिया था। चचा जो थे वो उनके जो सगी माँ से, उनके अब्दुल्ला के सगे जो भाई थे, उनकी किफ़ालत में प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे दिया गया था। और उनके साथ फिर उन्होंने अपना टाइम गुजारा, और जिन्होंने उनको बहुत सपोर्ट किया। अबू तालिब ने प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत उनकी यंग एज में भी सपोर्ट किया। फाइनेंशली इतना नहीं करा, लेकिन वैसे उन्होंने उनके साथ हमेशा खड़े रहे हैं, और काफ़ी एज तक वो रहे हैं अबू तालिब। अच्छा, उसकी यानी जब प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना, वो 50 ईयर के थे तब अबू तालिब की डेथ हुई है। ठीक है, ही वॉज़ अ फुल ब्रदर ऑफ अब्दुल्ला। इसके बाद हम आते हैं प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो वाली एज जब वो क्या कहते हैं 9, 10, 11 साल के थे। अच्छा, इन एजेस का जो मैं बता रही हूँ बहुत की कम हिस्ट्री मिलती है, क्योंकि जो हिस्टोरियंस हैं उन्होंने नहीं, जो कि मैं बार बार आपको बता रही हूँ कि इसलिए उस ज़माने का कम पता चलता है कि प्रॉफिटहुड तो मिलने के बाद प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर हुए और फिर उनकी सीरा लिखी गई है ना। तो उससे पहले तो इतनी थी नहीं हिस्ट्री, और जब तक उनका प्रॉफिटहुड आई है तो उनके उस ज़माने के जितने भी लोग थे, काफ़ी सारे लोग चले गए थे इस दुनिया से। तो इतनी ज़्यादा उनकी इंसिडेंट या वाक़यात उनकी उस ज़माने के नहीं मिलते। एक वाक़या है जो बहुत ज़्यादा मिलता है, और वो भी मैं आपको बताती हूँ। उनके 9 साल के थे, 10 या 11 साल के थे, और उसको इब्ने इसहाक़ ने, तिरमिज़ी ने और इब्ने हजर ने, तीनों सीरा की किताबों के अंदर इन हिस्टोरियंस ने लिखा है। लेकिन ये अच्छा, जो सीरा होती है, सीरा के अंदर ज़रूरी नहीं है कुछ हिस्टोरियाँ ऑथेंटिक भी हों, क्योंकि वो हिस्टोरियंस लिखते हैं। और बाद में जो सीरा की किताबें आई हैं ना, उसके अंदर तो बहुत ज़्यादा इजाफा करा गया है, जो कि था भी नहीं ओरिजिनली, जो ऑथेंटिक भी नहीं था प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से। वो बहुत ज़्यादा एडअप हुआ है। हदीस के अंदर ये फ़र्क होता है कि हदीस के अंदर बहुत ज़्यादा जो है ना अलर्ट एंड कॉन्शियस होकर उनकी असनाद, जो चेन ऑफ नैरेटर्स है, उस पर बहुत गौर किया जाता है। तो हदीस के ऊपर जो काम हुआ है वो बहुत ज़्यादा उस तवज्जो से किया गया है, यानी ऐसा सीरा के साथ नहीं किया गया। तो सीरा के अंदर कुछ वाक़यात ऐसे हैं जो लगता है कि ठीक नहीं भी हैं, जिनकी ऑथेंटिसिटी पे फ़र्क के ऊपर सवाल उठता है। तो उसमें से एक ये वाक़या है जो कि बहुत ज़्यादा मशहूर है, जो कि बुहेरा का है, जो एक मॉन्क थे। और वो मॉन्क थे क्या कि प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 9 या 10 या 11 साल के थे, तो वो अबू तालिब जो हैं वो एक कैरवान के साथ सीरिया जा रहे थे। अब चूँकि प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी गार्डियनशिप में दिया गया था, तो वो उन्हें छोड़ के जा रहे थे, जो कि प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा परेशान हुए। तो उसकी वजह से हज़रत प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबू तालिब अपने साथ लेके गए। और स्टोरी के अंदर ये है कि वो साथ अबू बकर को भी लेकर गए और बिलाल इब्ने रबाह को भी लेकर गए। इन सब को लेकर वो इस जर्नी पे सीरिया गए। अब जब वो पहुँचे हैं एक वहाँ सीरिया की तरफ जाने के लिए, तो एक मॉन्स्टरी वो होते हैं जो नहीं मॉन्क जिधर नहीं रहते, मोनेस्ट्रीज़ कहते हैं उनको। वहाँ पर जब गुज़रे हैं तो एक मॉन्क थे जो वहाँ पर निकल के आए, उनका नाम था बुहेरा। और वो बहुत ज़्यादा राइचियस मॉन्क थे। मॉन्क्स का आपको पता है ना कि दुनिया, वो क्या कहते हैं, तारिक दुनिया हुए हुए होते हैं। वो इतना ज़्यादा अपने आप को उसके अंदर में इन्वॉल्व कर लेते हैं कि वो दुनिया की आम चीज़ों को भी छोड़ चुके होते हैं। तो वो बाहर बहुत वो निकल के आए, और उन्होंने इन लोग को इनवाइट करा खाने के ऊपर। तो इन्होंने सब वैसे भी हैरान हुए कि यूजुअली वो बाहर नहीं आते थे। उन्होंने उनको कहा कि इंसिस्ट किया, तो उन्होंने कहा कि आप हमें क्यों इंसिस्ट कर रहे हैं फ़ीस्ट के लिए। तो इन्होंने कहा कि तुम्हारे दरमियान एक बच्चा है जो कि प्रॉफिट बनेगा।
تو وہ سن کے، اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ساتھ کہ اس کو جو ہے کلاؤڈ شیلٹر کریں گے، اس کو پتھر جو ہیں وہ سجدے کریں گے، اس کو جو ہے درخت بھی ہیں جو وہ اس کو کیا کہتے ہیں شیلٹر کریں گے، یعنی کور کریں گے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے یہ بھی کہا ابو طالب کو کہ اس بچے کی بہت کیئر کرنا. اچھا، اب وہ فیسٹ کے لیے جب وہ بیٹھ گئے کھانے کے لیے تو انہوں نے کہا کہ 7-8 کوئی رومن سولجر آئے اور وہ ڈھونڈنا شروع ہوئے کہ یعنی ان کی منیسٹری کے اندر انٹر ہوئے اور وہ ڈھونڈنا شروع ہو گئے پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو. بچے ہی تھے لیکن وہ قصہ یہی بتاتے ہیں کہ وہ ڈھونڈنا شروع ہوئے کہ تو ان مونک نے ان کو چھپا دیا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور ان لوگوں کو کچھ بھی کہہ کے واپس کر دیا. تو وہ جب چلے گئے سپاہی تو انہوں نے فوراً ابو طالب کو کہا کہ اس بچے کو فوراً کسی بھی حفاظت میں واپس مکہ بھیج دیں کیونکہ ان کی جان کو خدشہ ہے. یہ جو رومن ہیں یہ ان کو پکڑ کے لے کر جائیں گے اور ان کو یہ مار دیں گے کیپچر کر کے. تو پھر ابو طالب نے فوراً ان کو پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر کے ساتھ اور وہ بلال ابن رباح کے ساتھ واپس فوراً مدینہ بھیج دیا. تو وہ ہی واز سینڈ. یہ ساری سٹوری لکھی گئی ہے ترمذی کے اندر، ابن اسحاق نے بھی لکھی ہے اور ابن حجر نے بھی لکھی ہے. اب یہ جو اسٹوری ہے اس کے اگینسٹ کچھ اور ہسٹورینز ہیں جنہوں نے اس کے اوپر تھوڑا ڈاؤٹ کیا ہے اور انہوں نے اس کی اوتھینٹسٹی کے اوپر وہ اٹھائی ہے کہ ان کے اندر سب سے زیادہ جو نام آتا ہے امام ذہبی کا آتا ہے اور ابن کثیر ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، ان کا بھی بہت زیادہ آتا ہے. جو امام ذہبی ہیں وہ جو ہیں وہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے جو ہیں وہ اسٹوڈنٹ بھی رہے ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کو تو ہم نے بہت سنا ہوا ہے نا، ان کے وہ اسٹوڈنٹ بھی رہے ہیں. اینڈ ہی از اے ویری انٹلیکچوئل پرسن، بہت زیادہ. اور وہ کہتے تھے کہ جب تک وہ بلیو نہیں کرتے تھے، جب تک وہ اس کو سن نہیں لیتے تھے اور اس کی پوری اوتھینٹسٹی کو میک شیور نہیں کر لیتے تھے، تو انہوں نے اس کے اوپر یہ کہا کہ یہ جو اسٹوری ہے اس کے اندر بہت فلاز مل رہے ہیں. وہ اس لیے کہ جس وقت کی یہ اسٹوری بتا رہے ہیں اس وقت ابو بکر تو 10 سال کے تھے. تو ابو بکر کی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے، کوئی رشتہ داری بھی نہیں تھی. وہ دوسرے ٹرائب کے تھے تو کہتے ہیں، اور ان کی ان سے کوئی اس وقت واقفیت بھی نہیں تھی. ایک تو یہ ہے کہ وائی پھر وہ ابو طالب ان کو لے کر گئے. دوسرا اس میں انہوں نے کہا کہ بلال ابن رباح جو ہیں حبشی غلام جو تھے وہ تو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے اس وقت. وہ تو اس اسٹوری کے بھی 30 سال بعد ان کو ابو بکر نے سلیوری سے فری کر کے وہ پھر مسلمان ہوئے. تو جب وہ پیدا ہی نہیں ہوئے تھے تو وہ کیسے اس وقت پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم خود 11 سال کے تھے، سمجھیں. تو وہ ان کے ساتھ بڑا فرق ہے ایج کے اندر بلال ابن رباح اور پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے نا. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 2 پوائنٹ انہوں نے دوسرا بتایا، اور انہوں نے ایک تیسرا پوائنٹ یہ بتایا کہ جب بادل سایہ کر رہا تھا تو درخت کو سایہ کرنے کی کیا ضرورت تھی. یہ بھی پوائنٹ ہے کہ بھائی ایک چیز سایہ کر رہی ہے تو دوسری سایہ کرنے کی چیز کیا تھی. اور تیسری انہوں نے بتایا کہ یہ کیسا پوائنٹ ہے کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کو جب بتا دیا گیا بحیرہ کی طرف سے کہ بھائی یہ بچہ جو ہے یہ پروفٹ بنے گا، تو جب پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دین کا اپنی پروفٹ ہونے کے بعد کام شروع کرا تھا تو ابو طالب کو تو فوراً اسلام قبول کر لینا چاہیے تھا، کیونکہ انہیں تو بتا چکا تھا وہ مونک کہ یہ تو پروفٹ بنے گا. ٹھیک ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کیوں پھر ابو طالب ان کو روکا کرتے تھے کہ آپ پریچ مت کریں، یہ نہ کریں. ٹھیک ہے، یہ پوائنٹ بھی بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اچھا، ایک پوائنٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتا تھا کہ میں نے تو پروفٹ بہت بننا ہے، میں نے تو بننا ہی پروفٹ ہے، وہ نبی بننا ہے مجھے، یہ ہوگا میرے ساتھ. تو وہ کہتے ہیں کہ پھر وہ جب ان کے اوپر پہلی وحی آئی، جب حضرت جبرائیل علیہ السلام فرسٹ ٹائم غار حرا میں آئے تھے تو وہ کیوں ڈر گئے تھے. وہ ڈرے تھے اور وہ فوراً اپنے گھر آئے تھے اور وہ اپنی وائف کے پاس حضرت خدیجہ کے پاس آئے تھے. انہوں نے کہا تھا کمبل اڑا دو. اور پھر اس کے بعد وہ ان کی جو وائف ہیں وہ ان کو اپنے کزن ورقہ بن نوفل کے پاس لے کر گئی تھیں، جو کہ کرسچن تھے اس زمانے میں. کرسچن نہیں تھے، میں نے آپ کو پہلے ہسٹری میں بتایا تھا کہ حنیف مسلمان تھے وہ. تو وہ انہوں نے ان کو بتایا تھا کیا کہتے ہیں کہ یہ جبرائیل ہیں. انہوں نے بتایا. تو اب پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو تو پتہ ہونا چاہیے تھا کہ جبرائیل آئیں گے اور میں پروفٹ بنوں گا، تو وہ اتنے کیوں ڈرے تھے. پھر تو انسان ڈرتا نہیں ہے نا، وہ تو پریپیئرڈ ہوتا ہے کہ آپ
आप अब आए हैं, मैं कब से वेट कर रहा हूँ आपका। तो ये वाली एक पॉइंट उन्होंने ये भी बताया। उन्होंने कहा कि एक ये भी है, और दूसरा उन्होंने ये कहा कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में ना ये स्टोरियाँ जो है ना जिसमें ये सारी चीज़ें ऑथेंटिसिटी नहीं मिल रही, और इस तरह बताना कि बादल साया करता था, कुछ चीज़ें उसमें होंगी सही, लेकिन मैक्सिमम जो बाद में हिस्टोरियंस ने वही ना उसकी वजह से ये होता है कि फिर नॉन मुस्लिम को बहुत पॉइंट्स उठाने का मौका मिलता है कि जब हम एग्जैजरेट कर देते हैं ना। प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बशर थे, तो उनके लिए बशरी तकाज़े भी थे उनके, तो जब आप बनाते हैं तो इनकी वजह से बहुत हमें एक वो कहते हैं ना कि एक्सक्यूज़ेस मिल जाती हैं उन लोगों को। तो वो ये भी समझ सकते हैं कि जी प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूँकि उस बुहेरा ने उस वक़्त बता दिया था, तो प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बाद में प्रीच कर रहे हैं और इनको बनी इसराइल का और एक काव का किस्सा और जितनी सूरह बकरा इन सब में पुराने नबियों के किस्से, प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान की तिलावत करते थे तो वही पुराने किस्से थे ना। तो वो कहते थे कि ये इसलिए था कि इनको तो बहीरा ने बता दिया था। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है, एक 10 साल के बच्चे को क्या याद रहेगा, इतना डिटेल कैसे याद रहेगी, पूरा कुरान ही डिटेल में है प्रीवियस नेशंस के मुतालिक। तो वो कह रहे हैं ऐसा ऐसा हो नहीं सकता। तो इसलिए अगर प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक अल्लाह सुब्हाना ताला ने जितना हमें बताना था उतना बता दिया, उससे ज़्यादा हम जब इंक्रीज़ करते हैं तो हम उसके लिए बहुत सारे ना ग्रे एरिया शुरू कर देते हैं, लोगों को मौका दे देते हैं बताने के लिए। प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उम्मी थे, ये तो बहुत बड़ी वो है कि एक नबी उम्मी जिसने कभी ना पढ़ा ना लिखा और वो आके अरब में खड़ा होके कुरान की तलावत कर रहा है, जिसके अंदर सूरह बकरा में बनी इसराइल, सूरह ताहा में सूरह शुरा है, सूरह अंबिया है, इतने किस्से हैं। तो वो तो ये तो उनका ही एक मिराकलस वो है ना कि ये कि उन्हें कैसे पता चल गया, अल्लाह सुब्हाना ताला के थ्रू, उन्हें रेवलेशन के थ्रू पता चला ना। तो उसमें उस बुहेरा का तो कोई वो नहीं है, तो इसलिए उसकी ऑथेंटिसिटी के ऊपर उस स्टोरी की ज़्यादातर अब वो किया जाता है। तो इसलिए बस मैंने आपको कहा कि ये चूँकि है सीरा में शामिल, लोग बहुत इस स्टोरी का जिक्र कर रहे होते हैं, तो ये एक पॉइंट मैंने आपके सामने रखना था कि ऐसा नहीं हुआ था, इसमें थोड़े से फ्लॉज हैं। अच्छा, उसके बाद 12 साल के बाद की दो फिर बाद उसके बाद आते हैं प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 15 या 16 साल के थे। ठीक है, जब वो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 या 16 साल के थे तो वो क्या थे, वो शेफर्ड थे। वो उन्होंने सबसे पहली जॉब जो उन्होंने करी है ना एज ए तो वो उन्होंने एज ए चरवाहे की थी। वो शीप के शेफर्ड थे, यानी उसमें कहा गया है कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह डिड नॉट सेंड एनी प्रॉफिट एक्सेप्ट दैट ही वाज अ शेफर्ड ऑफ शीप, यानी उनको कोई भी जो नबी आए हैं उन्होंने सबसे पहले चरवाहे का काम किया। जैसे हज़रत मूसा थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो थे ना, जब वो नबी बनाए, जो भी नबी बनाए प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक़्त, यानी जो भी नबी को प्रॉफिटहुड मिली है उस वक़्त वो चरवाहे का काम कर रहे होते थे। ठीक है, तो एक उन्होंने कहा हज़रत मूसा जब मिस्र से भागे थे और मदियन पहुँचे थे, तो मदियन में वो याद, अगर आपको स्टोरी पता हो, सूरत ताहा में भी है कि वो उन्होंने 2 बहनें थीं, उनको उन्होंने पानी पिलाया, फिर वो दरख्त के नीचे बैठ गए, फिर एक बहन आई और उन्होंने कहा वो हमारे फालिद बुला रहे हैं आपको। तो हज़रत शुएब की वो बेटी थी जिनसे हज़रत मूसा की शादी हुई थी, तो उन्होंने उनको कहा था कि आएँ और आप मेरे फ्लॉक्स का शेफर्ड का काम करें। मैं फिर अपनी बेटी से उनकी शादी हुई, तो जब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रॉफिट मूसा अलैहिस्सलाम शेफर्ड थे तब उन्हें प्रॉफिटहुड हुई थी। इसी तरह कहते हैं दाऊद अलैहिस्सलाम भी जब शेफर्ड थे उस वक़्त वो नबी बने थे। उसके बाद प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं भी जब शेफर्ड था और मैं अजियाद का शेफर्ड था। अजियाद एक जगह है और ये जगह अजियाद, आजकल अजियाद हॉस्पिटल है जो बिल्कुल राइट बिहाइंड हरम है। हरम के बिल्कुल पीछे की तरफ अजियात के, अगर आप उम्रा पे जाएं तो आप देखिएगा उस हॉस्पिटल का नाम अजियात है। तो वो जगह थी और वो कहते हैं कि वहाँ पर वो जो है ना बकरियाँ चराते थे। उस ज़माने का मक्का बहुत डिफरेंट था ना, छोटा सा था और खुला इलाका था, रूरल एरिया था, तो वो लेकर जाते थे चराने के लिए। ठीक है, तो और क्या होता है, मोस्टली सहाबा जो थे ना उनको पता नहीं था इसके मुतालिक। एक ये इन्होंने स्टेटमेंट यहाँ ली है कि सहाबा ने पूछा प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बताया कि जो भी नबी आया है वो चरवाहा ही आया है, तो सहाबा ने पूछा क्या प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी
تو انہوں نے کہا ہاں میں بھی چرواہا تھا، اور میں مکہ کے لوگوں کی بکریاں چراتا تھا کچھ سکوں کے عوض، یعنی اس کے بدلے میں مجھے کچھ سکے ملا کرتے تھے۔ تو یہ ایک اور پوائنٹ ہے کہ وہ چرواہے تھے۔ اور دوسرا یہ بھی بات پتہ چلتی ہے کہ صحابہ کو اتنا پتہ نہیں تھا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ والی زندگی کی، ورنہ انہیں پتہ ہوتا ہے نا کہ وہ چاہ رہے ہیں، وہ کیوں پوچھ رہے ہیں کہ آپ بھی؟ تو انہوں نے کہا ہاں میں بھی، تو اس کا مطلب ہے نہیں پتہ تھا، ٹھیک ہے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کو چرواہا کا کیوں اللہ نے بنایا، کیوں شیفرڈ بنایا؟ اللہ کسی بہت امیر گھر میں بزنس مین بنا کے بھیج دیتے، کسی ٹرائبل کے بہت بڑا لیڈر بنا دیتے، کہیں کنگڈم دے دیتے، کچھ بھی اللہ تو دے سکتے ہیں نا۔ وائی شیفرڈ ہوڈ، وائی شیفرڈ کیوں بنایا؟ جو چرواہے ہوتے ہیں نا، اگر آپ نے یہاں بھی یہاں تو کینیڈا میں تو مجھے اتنا نہیں پتہ، ہمارے ادھر تو ایمش وغیرہ رہتے ہیں لیکن بڑے سمپل ہوتے ہیں ایمش لوگ بھی۔ ویسے آپ کو بتاؤں تو پاکستان میں دیکھیں آپ کہیں، یا ہم چونکہ میں دبئی میں رہی ہوں تو وہاں بدوؤں کا جو علاقہ ہوتا ہے نا، تو وہاں پر جب آپ چرواہا ایک نکلتا ہے نا اپنے جانور لے کے، تو وہ بالکل اکیلا ہی نکل رہا ہوتا ہے، ہانکتا واتا چلا جاتا ہے، پھر کسی درخت کے نیچے بیٹھ جاتا ہے، اس کے جانور گھومتے پھرتے رہتے ہیں، تو ایک سولیٹیوڈ اس کو ملتا ہے اکیلا بیٹھنے کا۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ نظارے کرتا ہے، پھر وہ کیا ہوتا ہے، وہ ریفلیکشنز بھی کر سکتا ہے، پوری دنیا، یعنی کہتے ہیں نا کہ تفکر کر سکتا ہے اللہ کی قدرت کے اوپر۔ تو شیفرڈ اس لیے بننے کا یہ ہوتا ہے کہ جو شیفرڈز ہوتے ہیں وہ تھوڑے سے ہمبل ہوتے ہیں، کہ یہ بھی ہے ان کے اندر، اور وہ اللہ کی نیچر پہ غور کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمام نبیوں کو، چونکہ انہیں نبی بنانا تھا، تو ان کو اس فیزز سے گزارا ہے کہ وہ ریفلیکشن کریں، وہ دیکھیں دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ اور نا جو سراؤنڈنگ اربن ایریاز ہیں نا، اربن ایریاز جو ہیں وہ زیادہ تر ورلڈلی افیئرس کے اندر بزی ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں جتنے بھی شہری علاقے ہیں وہاں ایتھیسٹ بھی زیادہ ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ہمارے ایمش علاقہ، یہاں پہ بالکل وہ پیور آرتھوڈاکس قسم کے کرسچن ہیں، تو یعنی کہیں نہ کہیں وہ مذہبی ہیں، ٹھیک ہے، مذہبی ہیں۔ اور جو ہم زندگی میں شہری علاقوں میں ہوتا ہے تو وہ زیادہ تر زندگی کی بھاگ دوڑ اس میں ہی اتنے مصروف ہوتے ہیں کہ ان کا دماغ اسپرچولی تھوڑا زیادہ اٹیچ نہیں ہوتا۔ یہ بھی کہنے کا پروفیسر ایک مقصد تھا۔ اور دوسرا انہوں نے کہا کہ اسپیسیفلی انہوں نے کہا کہ جو جانور ہوتا ہے نا، جو چرواہا ہوتا ہے، اسے اپنے ہر جانور کا پتہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کسی چرواہے کو دیکھیں نا، شیفرڈ کو، تو اس کو اپنے فلاک کے ایک ایک جانور کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ کیسا ہے، یہ کیسے، والوں کے تو نام ہوتے ہیں، بعض کو وہ آواز لگاتے ہیں، ایک آ جاتا ہے۔ اگر میں دیکھوں نا نیشنل جیوگرافی یا کہیں دیکھو، ایک آواز پہ بھاگے ہوئے آتے ہیں جانور اپنے مالک کی، تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کیسے اس کو ہینڈل کرنا ہے۔ تو اسی طرح ایک نبی جو ہے نا، اسے پتہ ہوگا اپنی امت کے ایک ایک بندے کا اور ایک اس کا، کہ اس نے کیسے لوگوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، کہاں اس نے ہمبل ہونا ہے، کہاں تھوڑا سا اس نے سٹرن ہونا ہے، تو وہ اس کو ڈیل کرنا آتا ہے۔ دوسرا، وہ جو شیپرڈ ہوتا ہے، اگر اس کی فلاک کے اوپر یا اس کا جو پورا ریوڑ ہے اس کے اوپر کوئی جنگلی جانور اٹیک کر رہا ہے تو وہ بچائے گا بھی نا اس کو، تو بریوری سکھاتا۔ تو ایک شیفرڈ جو ہوتا ہے وہ ایک بریوری کی بھی بہت بڑی مثال ہوتا ہے اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی بتایا ہے اس کے اندر، اور انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ ایروگنس نہیں ہوتا، بڑے سمپل سے لوگ ہوتے ہیں، بڑے ڈاؤن ٹو ارتھ ہوتے ہیں۔ اس لیے بھی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم یا اور تمام جو نبی تھے ان سب کے اندر ایک ہیوملٹی تھی، کیونکہ وہ سارے اچھا۔ اور دوسرا ایک اور بات آپ دیکھیں کہ جو لوگ گھوڑے اون کرتے ہیں نا، تو وہ تھوڑے پراؤڈ ہوتے ہیں۔ گھوڑا عرب کا، جیسے عربین ہارسز ہیں، دا پرنسز کے پاس ہوتے ہیں، تو دے فیل سو پراؤڈ۔ ایون کیمل والے کے اندر تھوڑا، اس کے اندر بھی بڑا ایک ہو جاتی ہے نا کہ بڑے ہیں، لیکن جو چھوٹے چھوٹے بھیڑ بکریوں والے ہوتے ہیں نا، ان میں ہیوملٹی پائی جاتی ہے۔ یہ بڑا ایک کامن، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ یہ کہ ہارس اور کیمل، اور پھر ان کا بتایا کہ ان کے اندر یہ ہیوملٹی پائی جاتی ہے کہ کس طرح ہاؤ ٹو ہمبل آور سیلف۔ اور دوسرا جو چرواہے اپنی محنت سے جو کما رہا ہے، اپنی محنت سے کما کے جو اس کو ایک سکون اور ایک پیورٹی کی فیلنگ آتی ہے نا، وہ ایک الگ ہی چیز ہوتی ہے۔ تو تمام نبیوں نے اپنے ہاتھوں سے کمایا ہے۔ اپنے جو داؤد علیہ السلام تھے وہ کیا تھے، وہ کارپینٹر تھے، آپ کو پتہ ہے، اور وہ کیا کہتے ہیں، اور وہ بلیک اسمتھ بھی تھے، لوہار بھی تھے، وہ موڑ دیا کرتے تھے اس
उसको और कहते हैं जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि प्योरेस्ट मनी यू कैन अर्न इज़ द मनी विच यू अर्न फ्रॉम बाय द लेबर ऑफ योर हैंड, अपने हाथ से कमा के जो आप प्योर कमाते हैं ना उसकी बात ही अलग होती है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरा फिर अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहाँ एक चरवाहे से प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत अता फरमा दी। इसका आप अगर अंदाज़ा लगाएं तो सूरह दुहा है ना, अगर आप उसको पढ़ें, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका व मा क़ला, अल्लाह सुब्हाना ताला ने ऐसे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं छोड़ा था। क्या वो कहते हैं ना कि क्या हमने आपको अता नहीं करा, वद हाँ मा वद्दअका व मा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका वनल ऊला, यानी जो आने वाला वक्त है वो पिछले वक्त से आपके लिए बेहतर होगा। तो आप चरवाहे थे लेकिन बाद में आपको प्रॉफिट दुनिया के अंदर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम का बोलबाला हो गया। तो ये जो सूरत है ये इतनी माशाअल्लाह उसमें बताई गई है क्या है। और इवन ये भी बताया गया है कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि एक दफ़ा एक कैमल मेरे पास आया और वो अपने इशारे से उसने जो भी होगा उसका जेस्चर होगा एंड स्टार्टेड क्राइंग एंड प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको प्यार करा, खूब थपका, फिर वो रुक गया। फिर उन्होंने कहा किसका है, मालिक को बुलाया। तो फिर मालिक को बुला के उन्होंने समझाया कि तुम इससे इतना ओवर वर्क लेते हो। तो उसे कहा कि ये बहुत गलत है कि एक कंप्लेन कर रहा है जानवर आके। तो एक चरवाहे की मोहब्बत अपने जानवरों से बहुत शदीद होती है। तो ऐसे ही हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमसे मोहब्बत है। वो हमारे कहते हैं कि वो ऐसे ही वो हमारे लिए वो हैं जैसे एक चरवाहा अपनी उससे मोहब्बत करता है। ये उस ज़माने में चरवाहे का रोल होता था न तमाम नबियों का। उसके बाद हम आ जाते हैं जब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 साल के थे। ये भी एक इवेंट है और ये फिजार की वॉर्स हुई थी। फिजार का वर्ड है फजूर से निकला है, जिसको ईवल कहते हैं, ख़राब। फाजिर शख्स नहीं होता, सिनफुल शख्स होता है। तो ये जो वॉर्स थी इनका नाम फिजार इसलिए पड़ा था कि इनके अंदर जो दोनों टाइप की पार्टीज़ थी ना, दोनों बोथ आर ईवल। एक कम ईवल होगी और एक ज़्यादा ईवल होगी, लेकिन दोनों ही ईवल थी। और ये हुआ क्या था कि स्मॉल बैटल्स हो रही थी उस ज़माने के अंदर जब प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 15 साल के थे। एक कुरैश का जो है मेन ट्राइब जो है ना, कुरैश का फ़िहर के नाम से निकला है वैसे कुरैश का। उनके ऊपर सबसे बड़ा जो ट्राइब होता है कि एक मेन ट्राइब है, बड़ा है, और उसके नीचे सब ट्राइब्स हैं। तो जो किनाना है वो मेन है, उसके अंदर से कुरैश है, बनु उमैया है, डिफरेंट बनु मुनाफ है, इस तरह के छोटे छोटे थे। तो कहते हैं एक बड़ा किनाना का जो ट्राइब था उसके एक शख्स ने क्या करा, उसने दूसरा एक और बड़ा ब्रांच था, जैसे किनाना बड़े ब्रांच है तो यहाँ पर एक कैस इकलान के नाम से, कैस किलान के नाम से, कैस हिलान के नाम से एक और बड़ा ट्राइब था। उसके एक शख्स को जो है ना इन्होंने क्या किया, कत्ल कर दिया। अब जब वो कत्ल कर दिया तो जो कातिल था वो भागा और वो हरम में जाके छुप गया। अब हरम तो हराम है ना, वहाँ तो किसी को कत्ल नहीं करा जा सकता, तो वो वहाँ जाके छुप गया। अब हुआ क्या, जो दूसरा कबीला था, जिस एक तो कुरैश थे ना जिसने मार दिया था, जो हवाज़न वाला कबीला था जिसका बंदा मारा गया, उन्होंने जाके काबे के अंदर जंग छेड़ दी, कत्लो गारत गरी शुरू कर दी। इतनी शदीद वहाँ पे उन्होंने उसको अटैक करा। अब जब अटैक हुआ तो वो तो पूरी उन्होंने कहा ये तो काबे की हुर्मत पे पानी फिरा, कुरैश भी शुरू हो गए। तो एक पूरी वॉर की सिचुएशन हो गई थी उस वक़्त। तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाला टाइम बताया था कि मैंने इस वॉर को अटेंड किया है। एंड वो ये भी बताते हैं प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हदीस के अंदर है कि आई रिमेंबर पार्टिसिपेटिंग इन द फिजार वॉर्स, यानी जो फिजार की वॉर्स हुई हैं उनके अंदर मैंने हिस्सा लिया है। और मैं क्या करता था, मैं एरो, क्योंकि एरो से लड़ाइयाँ होती थी उस ज़माने में, कोई इस तरह क्लाशनकोफ और वो तो दौर ही नहीं था ना, वो तो ऐसे क्या होते हैं स्लिंग्स मारते थे और एरोज़ मारते थे। तो जो वो प्रॉफिट सल्लल्लाहु 15 साल के थे तो उनकी ड्यूटी थी कि सारे एरो कलेक्ट करके वापस कुरैश के पास लाते थे, वो सेकेंड टाइम दोबारा रीयूज़ होते थे। तो कह रहे थे मैंने उसके अंदर हिस्सा लिया और मैं एरो जमा करता था। और उन्होंने कहा आई डू नॉट रिग्रेट पार्टिसिपेट, मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं है। अच्छा, इसके अंदर सही साइड पे ज़्यादातर कुरैश को इसलिए जाता है कि काबे की हुर्मत के ऊपर अटैक करना सबसे बड़ा गुनाह है। ठीक है, एक इंसान का कत्ल तो है लेकिन उससे बड़ा एक वो तो हुआ, लेकिन जिस तरह उन्होंने काबे के अंदर घुस के उसकी हुर्मत को किया ना, तो फिर कुरैश की उनसे, तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सेंस में कहा कि मैंने उसके वॉर के अंदर हिस्सा लिया और मैं एरोज़ लेकर जाया करता था। ये एक उनका फिजार वॉर का एक इवेंट है जो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यानी टीनेज वाले दौर का जो हमें सीरा से मिलता है। उसके अलावा एक और इवेंट मिलता है जिसका नाम है हिल्फुल फुदूल।
حلف الفضول کا یہ ایک پیکٹ ہے، یہ ایک ہمیں ملتا ہے ان کی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے جب وہ 20 سال کے تھے۔ اچھا ہوا یہ تھا کہ کچھ عرصے کے بعد 20 سال کی عمر کے جب پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے تو ایک ٹرائب تھا، اس کا نام ہے ٹرائب آف زبیر، وہ یمن کا ایک ٹرائب کا ایک یمن کے لوگوں کا ایک ٹرائب تھا جو مکے سے تھوڑا ہٹ کے اور بہت زیادہ ہائی فائی نہیں تھے، یعنی بہت عزت نہیں تھی، وہ الگ سے رہتے تھے۔ تو کہتے ہیں کہ یمنی جو ہے وہ مکہ میں آیا حج کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، اس نے کیا کرا، اس نے اپنی کچھ چیزیں بیچی فنڈ کے لیے، اپنے فنڈ کے لیے اس نے چیزیں بیچی، اور چیزیں کس کو بیچی، اس نے جو قریش کے جو ٹرائب کے ایک چیفٹنس تھے ان کو بھیجی، جن کا نام تھا العاص ابن وائل۔ یہ عمر ابن عاص نہیں تھے صحابی، ان کے فادر تھے، ٹھیک ہے، ہی واز اے چیفٹن۔ تو ان کو انہوں نے اپنی چیزیں بھیجی اور انہوں نے کہا میں تمہیں پیسے دے دوں گا، تو انہوں نے ٹھیک ہے، انہوں نے ان پہ بھروسہ کر لیا۔ اب یہ ہوا کہ وہ بار بار ان سے پیسے مانگے، انہوں نے کہا میں تمہیں دے دوں گا۔ یہ سارا واقعہ ذوالقعدہ کے مہینے میں ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے ان کو کہا، پھر انہوں نے کیا کرا کہ دوسرے دن گئے، انہوں نے پھر ان کو ٹکٹلا دیا، پھر وہ ڈپلومیٹس ڈفرینٹ چیفٹنس کے پاس گئے، انہوں نے جا کے ان سے سفارش کری کہ یہ جو ہے الاس انہوں نے میرے سے مجھے پیسے نہیں دے رہے یہ، تو کسی نے بھی نہیں ان کی سنی۔ اب جب وہ ہر جگہ سے تنگ ہو گئے تو انہوں نے کیا کرا، اس یمنی باشندے نے کیا کرا کہ وہ جا کے مین کعبہ حرم کے کعبہ کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ اچھا اس زمانے میں کوئی ٹی وی کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، لیکن شعر و شاعری کا بہت زور تھا، اپنی پیغام پہنچانے کے لیے زیادہ تر عرب کے قبائل کے اندر شعر و شاعری ہوتی تھی اور اس کو بہت امپورٹنٹ سمجھا جاتا تھا۔ جیسے آج کل آپ سمجھ لیں ٹک ٹاک وائرل ہو گئی یا کوئی بھی ویڈیو آپ کی وائرل ہو جائے نا، تو جو کتنی مشہور ہو جاتی ہے اور لوگ ایک دم راتوں رات میں شروع ہو جاتے ہیں، تو اس زمانے کا یہی حساب تھا کہ اگر کوئی وہاں کھڑے ہو کر کوئی بھی نظم یا کچھ کسی کے متعلق بولے گا تو وہ جنگل کی آگ کی طرح پھیل جاتی ہے۔ تو وہ وہاں پر کھڑا ہوا اور اس نے ایک پوئٹری پڑھی، اور اس نے کیا پوئٹری پڑھی، اس نے کس کو پکارا، اس نے فہر کے نام سے پکارا کہ اے فہر کے لوگوں میری بات سنو۔ فہر جو تھے وہ قریش کے، یعنی عدنان کی جو نسل آ رہی ہے اس میں ایک فہر ہیں، ان سے نکلی ہے قریش کی فہر ہیں، پھر قصے کنانہ ہیں، پھر قصے ہیں، پھر ان طرح نکلی ہے نا، تو وہ جو فہر ہیں اس کے نام سے انہوں نے ان کو، یعنی ان کی پشتوں کو پیچھے جا کے اس بندے نے اس سے ان کو آواز لگا کے کہا کہ اے فہر کے لوگوں میری بات سنو، میں ایک آدمی ہوں جو کہ بہت پریشان ہوں، اور مجھے چوری کر مجھے یعنی لوٹ لیا گیا ہے۔ کہاں لوٹ لیا گیا ہے؟ مجھے مکہ کی ویلی کے اندر لوٹ لیا ہے۔ اور کس نے مجھے لوٹ لیا ہے؟ ایک چیفٹن نے لوٹ لیا ہے، یعنی ٹرائبل لیڈر نے لوٹ لیا ہے، وہ ٹرائبل لیڈر جو کہ پلگرمز جو حجاج آتے ہیں ان کی ٹیک کیئر کر رہا ہوتا ہے۔ یہ پویم کی شکل میں میں آپ کو اس کا ویسے بتا رہی ہوں نا، جسٹ اس طرح پڑھتے ہیں، میں پویم تو نہیں پڑھ سکتی ہیں مجھے، ٹھیک ہے۔ اور وہ کیا ہے کہ میں کس حلیے میں ہوں، میں احرام کی حالت میں ہوں، اور میں آپ کے پاس آیا ہوں، میں اکیلا آدمی ہوں، میں اپنے گھر سے بہت دور ہوں، تو کہاں ہے اے ٹرائب، میری بات سنیں، اور میں آپ کا گیسٹ ہوں جو کہ ہجر اور اسٹون کے بیچ میں کھڑا ہوں۔ ہجر کیا ہے؟ مقام ابراہیم اور حجر اسود کے بیچ میں کھڑا ہوں، اور میں آپ کا مہمان ہوں۔ اب وہ اتنی بڑی بڑی بات کر کے وہ پویم پڑھ رہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اور حرم کے رہنے والوں، نوبل لوگوں، جو تم لوگ اتنے نوبل ہو، تم لوگ جو سینکٹٹی کو چیٹ نہیں کرتے ہو اور اپنے گیسٹ کے اوپر تم لوگ خیال رکھتے ہو، لیکن تم لوگ نے مجھے چیٹ کر لیا، یعنی مجھے نقصان پہنچایا، مجھے چیٹ کر لیا، مجھے لوٹ لیا۔ حالانکہ تم کیا پہنے ہو؟ کندورا پہنے، تھوپ کہتے ہیں نا، تھوپ پہنتے ہو، اور اس کے اندر تم چور ہو۔ جب اس نے یہ پویم پڑھی ہے نا، تو کہتے ہیں کہ یہ ایسی پھیلی ہے نا جنگل کیا، چھوٹا سا تو مکہ تھا تو ایک دم پھیل گئی۔ تو کیا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا تھے نا، زبیر ابن عبد المطلب، ان کے کانوں میں یہ ہوئی، اور وہ تو بڑے پریشان ہو گئے۔ انہیں سارے ٹرائب کے لوگوں کو، بڑے بڑے لوگوں کو عبداللہ بن جدعان کے گھر میں جمع کیا۔ یہ عبداللہ بن جدعان تھے نا، یہ جو حضرت عائشہ ان کے ڈسٹنکٹ انکل تھے، یہ بڑے ہی رسپیکٹڈ آدمی تھے، ان کو بہت عزت تھی مکہ کے معاملے میں نا۔ اور یہ کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی پروفیٹ ہوڈ سے پہلے ہی ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی۔ تو ان کے گھر میں سب کو جمع کیا گیا، اور وہاں پر ایک پھر حلف ہوا، یہ پیکٹ ان کے گھر کے اندر ہوا، اور اس پیکٹ کے اندر ٹریٹی کیا ہوئی، اور اس میں قریش نے سپورٹ کیا کس بات کو، کہ کسی کے ساتھ بھی ظلم ہوگا نا تو ہم ظالم کا ساتھ نہیں دیں گے، ہم ظلم جس کا ہوا ہے، یعنی جو مظلوم ہے، ہم اس کا ساتھ دیں گے۔ پہلے کیا ہوتا تھا، سب ٹرائبل
ट्राइबल लीडर, ट्राइबल है ना, अगर अपने ट्राइब का बंदा है चाहे वो गलत भी कर रहा है उसको सपोर्ट करनी है, कि ट्राइब का बहुत था हमारा, कि नहीं हमारा बंदा है हमें सपोर्ट करनी है, ठीक है, अपने कबायली निज़ाम के ऊपर थे। लेकिन इस पैक्ट के बाद हुआ कि चाहे वो आपका कबायली भी अगर उसने ज़्यादती करी है तो उसे उसका बदला दिया जाएगा, और अगर जो ज़्यादती जिसके साथ हुई है वो किसी भी कबीले, किसी भी एथनिसिटी, किसी भी रेस का होगा, उसके साथ जुल्म नहीं होने दिया जाएगा। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट जो है ना उस वक़्त पैक्ट हुआ था, और इस पैक्ट को कहते हैं हिल्फुल मुतय्यबीन भी कहते हैं। और उसके अंदर क्या होता है, सारे ट्राइब के जो चीफ थे, लीडर्स थे ना, वो खड़े हुए थे काबा के सामने, और उन्होंने कलेक्टिव पैक्ट लिया था। और उसके अंदर क्योंकि वो उम्मी थे, पढ़े लिखे तो थे ही नहीं कि साइन करते, डॉक्यूमेंट क्या होते, उस ज़माने में क्या किया, खुशबू जो परफ्यूम होता है ना उसके अंदर सब ने अपने हाथ डबोए और काबे के ऊपर एक ही जगह पर सब ने हाथ फेरे थे। तो ये उस ज़माने में पैक्ट कह दिया जाता था। तो ये पैक्ट हुआ था, और इस पैक्ट को पैक्ट ऑफ परफ्यूम यानी हिज़्बुल मुतय्यबीन भी कहा जाता है। और इसका दूसरा नाम है हिल्फुल फुदूल भी कहा जाता है। फुदूल इसलिए कहा जाता है कि वो जो साहब थे ना, जो चीफ जिन्होंने उसको पैसे नहीं दिए थे और लूट लिया था, जिनका नाम था अलास बिन वाइल, उन्होंने कहा भाई किसी का लेना देना है ही नहीं इस मामले में, वाई यू आर इंटरफेयरिंग, माइंड योर ओन बिजनेस। उन्होंने तो ये कहा कि मेरे मामले में किसी का, इट्स माई मैटर, वाई आर यू इंटरफेयरिंग। तो उन्होंने उस फजूल कहा कि वाई यू आर फजूल में घुस रहे हो मेरे मामलों में। तो इसका नाम इसलिए भी पड़ा कि फिर लोगों ने ये कहा कि ये प्रोक्लेम किया कि ये एक सोसाइटल मैटर है, ये कम्युनिटी का मैटर है, किसी का पर्सनल मैटर नहीं, हम तो हिस्सा लेंगे। तो इसलिए इसके दोनों नाम हुए, हिल्फुल फदूल भी कहा गया और हिल्फुल मुतय्यबीन भी कहा। सो इट इज़ एवरी वंस बिजनेस, ठीक है। ये जो है अरब की तारीख का पहला पैक्ट है जो कभी भी नहीं हुआ था, और ये बड़ा हैरान कुन पैक्ट था, और ये काबा के ऊपर हुआ था, ठीक है। ये इस पैक्ट को कहते हैं कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इसके ऊपर एक हदीस है, कहा गया है कि प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैंने विटनेस किया अब्दुल्ला बिन जुदान के, और प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज द यंगेस्ट जिन्होंने उस पैक्ट के अंदर उस परफ्यूम पे हाथ लगा के उस पैक्ट में हिस्सा डाला था अपना। तो कहते कि मैं उस ट्रीटी के अंदर मौजूद था, और अवर आई वॉज टू अपहोल्ड इट इवन द इस्लाम, यानी उन्होंने कहा कि आई विटनेस इन द हाउस ऑफ अब्दुल्ला इब्न जुदान आई ट्रीटी दैट वर आई एस्क्ड टू अपहोल्ड इट इवन इन इस्लाम आई वुड डू इट। यानी इस्लाम हो और अगर ये ट्रीटी दोबारा भी की जाए तो मैं करा जाऊँगा, और अगर कोई मुझे इसके बदले में पैसे भी देना चाहे, यानी लालच देना चाहे, तो मैं लालच नहीं दूंगा, मैं इस वाली ट्रीटी के ऊपर खड़ा रहूँगा। हालांकि नॉन मुस्लिम ज़माना था उस वक़्त, इस्लाम आया ही नहीं था, यानी कुफर का टाइम था, लेकिन वो ट्रीटी चूँकि किसी की बेहतरी के लिए थी, तो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हालांकि ये ट्रीटी नॉन मुस्लिम टाइम के अंदर है, जाहिलिया के टाइम है, उस वक़्त बुत परस्ती हो रही है, लेकिन ये एक बेहतरीन काम था सोसाइटी के लिए, कम्युनिटी के लिए, तो अगर ये दोबारा भी हो तो मैं उसके लिए खड़ा रहूँगा। एंड आई एम प्राउड कि मैं उस वक़्त हिल्फुल फदूल का हिस्सा था, और सिर्फ 20 साल के थे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर इन दो इवेंट के अंदर वो कहते हैं कि इनकी क्या अहमियत हो जाती है। दीज टू इवेंट्स आर नोटवर्दी, ये बहुत नोटवर्दी हैं, ये प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले के हैं, और इसके अंदर है, ये क्या बताता है कि अगर फाइट फॉर द कॉज, यानी आपके रिलीजन के अलावा भी अगर कहीं सही सिमत के ऊपर, यानी आप मुसलमान हैं, ठीक है, लेकिन कहीं मसला हो रहा है, वो नॉन मुस्लिम चीज़ है, लेकिन वो हो सही चीज़ के ऊपर है, तो आप खड़े हो जाएं उसके लिए, यानी सोसाइटी की बेहतरी के लिए, वेलफेयर के लिए, तो यू शुड पार्टिसिपेट इन दैट, क्योंकि वो गुड कॉज के लिए। तो आप अगर उसके अंदर हिस्सा लेंगे तो ये हमारी सोसाइटी के अंदर, मुसलमानों के अंदर ये होना चाहिए। हम हर चीज़ को लेते हैं ना इस्लामी पर्सपेक्टिव से देखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन हम चूँकि नॉन मुस्लिम मुल्क में रह रहे हैं, लेकिन अगर यहाँ पर कोई वेलफेयर का काम हो रहा है, कोई चैरिटी का काम हो रहा है, सोसाइटी की बेहतरी का काम हो रहा है, तो उसके अंदर हिस्सा लेना चाहिए। देखिए हुजूर की तारीख से पता चल रहा है कि वो ज़माना ऐसा था जब इस्लाम नहीं था, लेकिन हुजूर ने हिस्सा लिया, एंड ही वाज प्राउड ऑफ इट, ठीक है। ये एक बताने की ज़रूरत है इसके अंदर, ठीक है। और वो बहुत अपनी सोसाइटी के अंदर इन्वॉल्व थे, वो जस्टिस के लिए खड़े हुए, वो ट्रुथ के लिए खड़े हुए प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जो ममालिक जहाँ पे इस्लाम नहीं भी है, लेकिन अगर वहाँ बेटरमेंट के लिए काम हो रहा है, तो इंसान को खड़ा होना चाहिए, अगेंस्ट रेसिज्म खड़ा होना चाहिए। कॉलिंग अदर्स फॉर, यानी आपको ब्लड डोनेशन करना है, तो आप ये नहीं कहेंगे हो नॉन मुस्लिम है मैं ब्लड नहीं दे सकता, नहीं, आप दें,
آپ چیریٹی دیں. زکوٰۃ مسلمان کو دے گا لیکن چیریٹی آپ نان مسلم کو بھی دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بہت ضروری ہے, اس سے اسلام کی ایک بہت اچھی پکچر بن جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ ہوتا ہے کہ جب آپ یعنی چلڈرن کے رائٹ ہیں, آپ بچوں کے رائٹس کے لیے کھڑے ہو جائیں کہیں بھی, ایون ان اسلامک ملک ہے, نان اسلام مسلم ہے, پھر بھی آپ کھڑے ہیں, ان کا ساتھ دیں. ویلفیئر ہے سوسائٹی کی, اس کا ساتھ دیں. پاورٹی کے خلاف ڈونیشن ہے, آپ اس کا ساتھ دیں. کمیونٹی ایشوز ہیں, اس کا ساتھ دیں. ہیومن ویلیوز کو شو کریں. اگر ایک مسلمان اگر ایسے اپنے آپ کو پورٹرے کرے گا تو یہ ایک دعوت دین کا کام ہو گیا نا, کہ آپ نان مسلموں کے بیچ میں اور آپ ان کے ساتھ ان چیزوں میں کر رہے ہیں, تو لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں. گڈ کاز کو ہمیشہ ہر کوئی اپریشیٹ کرتا ہے. جب آپ اس گڈ کاز کے لیے کھڑے ہوں گے نا تو لوگ آپ کو اپریشیٹ کریں گے. اور پھر جب انہیں پتہ چلے گا آپ مسلمان ہیں تو وہ اس سے یہ بھی بات انہیں سمجھ آئے گی کہ ایک اسلام واقعی ایک ایسا مذہب ہے جو ان چیزوں کے لیے کھڑا ہونے کو پسند کرتا ہے, اور لوگ انکلائن ہوں گے تو اسلام کی طرف. تو اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ یہ جو ہے نا کہ ہمیں ان چیزوں کا بہت بہت دھیان رکھنا چاہیے. تو یہ 2 ایونٹ تھے پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹین ایج کے, یعنی جو 20 سال کے اندر انہوں نے ایک پیکٹ دیکھا حلف الفضول کا, وہ ہمیں ایک ایونٹ ملتا ہے. اس کے بعد وہ جو فجار کی وارز ملتی ہیں, جب پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ 15 سال کے تھے, میرے خیال میں ٹینز ہی میں تھے, اپنے 17 سال کے تھے اس وقت. اور ایک ہمیں ملتی ہیں وہ ان کی جب وہ کیا کہتے ہیں وہ تھے گڈریے, کیا کہتے ہیں اسے, پروفٹ ہوڈ, کیا چرواہے, شیفرڈ تھے. ٹھیک ہے, تو جب وہ کیا کہتے ہیں 15-16 سال کے تھے تو وہ چرواہے بھی تھے. اس وقت انہوں نے بیٹل آف فجار کے اندر بھی حصہ لیا, پھر بیٹل آف یعنی پھر اس کے بعد انہوں نے حلف الفضول جو معاہدہ تھا اس میں وہ 20 سال کے تھے تب بھی حصہ لیا. تو یہ ان کی زندگی کے بس 2-3 ایونٹ ہی ہیں جو ہسٹورینز نے لیے ہیں. اس سے زیادہ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت کی زندگی کا ہمیں نہیں پتہ چلتا ہے. ٹھیک ہے, اور بحیرہ کا میں نے آپ کو آلریڈی بتا دیا. اب نیکسٹ ایپیسوڈ کے اندر ہم ان کی جوانی میں جب ان کی حضرت ختیجہ کے ساتھ شادی ہوتی ہے اور کیسے ہوتی ہے, کہ کیسے ان کا انٹریکشن ہوا, کہاں مل گئی حضرت ختیجہ ان کو, وہ تو بڑے شائع قسم کے تھے, اور کہاں سے حضرت ختیجہ نے انہیں ڈھونڈ لیا. تو اس پہ ہم بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. اگر آپ کو سمجھ آیا ہو تو پلیز لائک کریں, سبسکرائب کریں. انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ میں آؤں گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا آپ کو بتانا, آپ کا سننا قبول فرمائے. اللہ ہم سے راضی ہو جائے اور ہمیں استقامت دین دے. اللہم انی اسألک حسن الخاتمہ, یہ دعا مانگنی چاہیے, اتباع سننا کی اللہ توفیق عطا فرما دے انشاءاللہ تعالی. بس یہ میں تو اس لیے کرتی ہوں کہ دیکھیں بہت تو میں کوئی بہت زیادہ شرعی خاتون ہوں نہیں کہ میں بڑا دعویٰ کر لوں کہ میں بہت ایک چیز پہ عمل, لیکن جہاں تک میری اللہ مجھے توفیق دے رہے ہیں میں کوشش کر رہی ہوں. اللہ ہم سب کی کوششوں کو قبول فرما لے انشاءاللہ تعالی. والعصر, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. بارک اللہ فیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا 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 نحتاج المال